अस्सलाम वालेकुम। मेज़बान हाया जावेद के साथ आप देख रहे हैं कश्मीर ऑनलाइन। 18 अक्टूबर 2026 ईस्वी पर मुताबिक 14 रबीउस्सानी 1446 हिजरी बरोज़ जुमा। नस्ल डालते हैं आज के खबरनामे पे एक नज़र। हरियाणा की नई हुकूमत गुड गवर्नेंस और तजर्बे का शानदार इम्तिजाज। डबल इंजन वाली हुकूमत गरीबों और ख़वातीन की खिदमत में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। मरकज़ लोगों के ख्वाबों को पूरा करेगी और तरक्की को एक नई बुलंदी पर ले जाएगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का आग से मुतासरीन माडवन कश्तवाड़ बस्ती का दौरा। मुतासरीन को फौरी और भरपूर इमदाद की यकीन दहानी करवाई कि मैं यहाँ लोगों तक पहुँचूँ और उन्हें इस बात का एहसास दूँ कि वो इस मुश्किल दौर में अकेले नहीं हैं। हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम इनकी मदद करें और इनको नए सिरे से बसाएं। कुछ हद तक हुकूमत ने, इंतज़ामिया ने इन तक रिलीफ पहुंचाने की कोशिश की। मैंने इसमें कुछ इसको बढ़ाया है आज, और जैसे मैंने अपनी तकरीर में अभी कहा, हम वज़ीर आज़म साहब को भी प्राइम मिनिस्टर रिलीफ फ़ंड के तहत उनसे मदद मांगने का काम हमने शुरू किया है। उम्मीद कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म के रिलीफ फ़ंड से भी यहाँ लोगों को थोड़ा सा एक हिस्सा मिलेगा, और जो बाकी बचा हुआ है वो हम पूरा कर लेंगे। इंतज़ामिया की तरफ से ये भी एक हमने ये मैं आप शुक्र है आपने मुझे याद दिलाया। मुझे अपनी तकरीर में कहना चाहिए था कि प्राइम मिनिस्टर आवास योजना के तहत उस स्कीम में भी इनकी मदद की जाएगी, ताकि उस स्कीम के तहत भी इनको पैसे मिलें और ये अपने स्ट्रक्चर जो है दोबारा खड़े कर सकें। बाथरूम तो तब बनेंगे जब घर बनेंगे। मेरा तो फ़र्ज़ है पहले मैं इनके घर बनाऊं। बाथरूम लेके क्या करेंगे ना, बाथरूम लेके क्या करेंगे अगर इनके सिर पे छत ना हो। तो घर भी बनेंगे और इंशाल्लाह घर के साथ पक्के बाथरूम भी रखें ना ज़रूर। ये हमने बार बार अपने इलेक्शनों की तकरीरों में की है। मैंने जैसे अपनी तकरीर में कहा, मैं यहाँ सियासत करने नहीं आया हूँ। ये जो बातें हैं ये हम आगे भी कर सकते हैं। आज फ़िलहाल ये जो तबाही और बर्बादी हुई है, इससे हमने लोगों को निकालना है और वो हम इंशाल्लाह करेंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला लाल चौक में अचानक नमदार। कहा कि लोगों के मुश्किलात का असाला करना हमारी अवालीन तरजीह ही है। सभी लोग यकसा है। वज़ीर आला या दीगर मेंबरान के चलते ट्रैफिक में कोई रुकावट खड़ी नहीं की जाएगी। मैं यहाँ हर वक्त आता जी इनकी दुकान पे बैठता हूँ जी, और मुझे मौसीक़ी का बहुत शौक़ है जी। पेन से मैं गज़लें वगैरह तैयार करवाता हूँ, पेन ड्राइव, और फिर आराम से उनको सुनता हूँ। हजूर स्टेट रुक की बात तो पहले भी आ गई है, आज तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया है जी कि बहुत जल्दी इसको लेंगे। और मुझे उम्मीद है गवर्नमेंट इंडिया जल्दी स्टेट को वापस, क्योंकि कोर्ट्स में जाना पड़ेगा वापस जी, और उनके सामने फिर से दलील रखनी पड़ेगी। मगर सबसे बड़ी बात यह है कि लोगों की मुश्किलों को कम करना है। यहाँ बेकारी बहुत है, बदहाली बहुत है, उसको ख़त्म करना ज़रूरी है। हमारे लोग जो स्कूटर चलाते हैं वो टोपी नहीं लगाते और कोई ट्रैफिक को नहीं देखते, और जो ट्रैफिक में चोरियाँ हो रही हैं उनको ख़त्म। कोई भी आप देखिएगा अब वो टाँ नहीं होगा, तो वो लोगों के कानों को खराब कर, हर एक बराबर है, तो VIP हो या कोई हो, हम सब बराबर हैं। कश्मीर हमारा है और हमारा रहेगा, ये हमारा मौक़िफ़ है। अगर कोई कुछ कहता है तो इससे हकीकत नहीं बदलती। जयशंकर ने पाकिस्तान के साथ कोई दो तरफा मीटिंग नहीं की। दौरा सिर्फ शंघाई ताउन तंजीम इजलास के लिए था। रणधीर जयसवाल। AI जदीद जंग में इनकलाब बर्पा कर रहा है, इस पर खलूस के साथ काम करने की ज़रूरत। निज़ाम न सिर्फ अपने मकसद के मुताबिक काम करें बल्कि ये मुखालफिन हमलों से निमटने के लिए भी मौसर हों। अनिल चौहान। पूंछ जंगलात में सिक्योरिटी फोर्सेस और मिलिटेंटों के माबैन मुख्तसर गोलियों के तबादले के माह बाद सिक्योरिटी फोर्सेस ने पूंछ और रजौरी में मुख्तलिफ मकामात पर बड़े पैमाने पर तलाशी मुहिम शुरू कर दी है। फौज के वाइट नाइट कोर कमांडर ने डोडा का दौरा करके सिक्योरिटी की सूरत हाल और ऑपरेशनल तैयारियों का जायजा लिया। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा लेजेंड्स लीग क्रिकेट की फातिहा और रनर अप टीमों से मुलाकात। टूर्नामेंट के दौरान शानदार कारकर्दगी, लगन और जज्बे के लिए खिलाड़ियों को मुबारकबाद।
کپواڑہ پولیس کی جانب سے اہم کارروائی 2.5 لاکھ روپے مالیت کے موبائل فون برآمد کر کے حقیقی مالکان کے حوالے کیے۔ لوگ تعاون کرے، ہم ان کی ہر مدد کے لیے پیش ہے۔ ایس ایس پی کپواڑہ۔ کل پامپور کے گردبل علاقے میں تحصیلدار نے ایگری کنگ ٹریکٹرز، جس کی ڈسٹریبیوشن شپ پیور واٹر انٹرپرائزز کو دی گئی ہے، نے رسمی رونمائی کی۔ اس موقع پر مہمان خصوصی ملک آصف نے کہا کہ وادی میں اس قسم کی تجارت سے ہمارے بے روزگار نوجوانوں کو روزگار حاصل ہوگا اور ہمارے نوجوان اس کا احساس کریں گے کہ سرکاری نوکریاں کرنا ہی مقصد نہیں۔ ملک آصف نے کہا کہ سرکار کی جانب سے مختلف اسکیموں کے ذریعے سے بھی ان کاموں کو مزید فروغ ملتا ہے۔ ٹھیک بتا دیا کہ ان کاموں پہ یا ان ایسے ایونٹس پہ کم توجہ جاتا ہے، کیونکہ بہت سارے کام بھی ہوتے ہیں، لیکن آئی تھنک دس از دا بیسٹ پارٹ آف دا سوسائٹی۔ اور اگر سوسائٹی کو اپلفٹ کرنا ہے تو ہمیں صرف رلائی اس چیز پہ نہیں کرنا ہے کہ ہمیں نوکریاں کرنی ہیں اینڈ آل۔ تو ہمارے پاس اتنا بڑا سیٹ اپ ہے، ہمارے پاس اتنے زیادہ ریسورسز ہے، تو دس از دا نیڈ آف آور، ایز آئی سیڈ ارلیئر، کہ ہمیں یہاں پہ اچھے، جیسے ہر کوئی پیرنٹ اپنے بچے کو بتاتا ہے کہ ہمیں اچھے ڈاکٹرز، انجینئر، سول سرونٹس کی ضرورت ہے، لیکچررز، ٹیچرز کی، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمیں اچھے انٹرپرنرز کی بھی ضرورت ہے، جیسے ہم اس سٹارٹ اپ پہ ابھی آئے ہیں۔ تو آئی تھنک کہ اس چیز کو ہمیں بڑھاوا دینا چاہیے، اور گورنمنٹ کی بہت ساری پالیسیز ایسی ہے جسے انٹرپرنرشپ کو بہت زیادہ بڑھاوا ملتا ہے، اور گورنمنٹ کی طرف سے ان کو ہیلپ بھی مل جاتی ہے۔ ہمارے مشتاق بھائی ہمارے ساتھ جڑے ہیں کشمیر جموں میں، ان کو ہم نے فل کمپلیٹ ڈسٹریبیوٹرشپ ڈیلرشپ دی ہے، اور جو ہم ٹیکنالوجی لے کے آئے ہیں ایگری کنگ، یہ ہم نے پیٹنٹ ڈیزائن کرایا ہے، جس کو بھارت سرکار نے پیٹنٹ سے خطاب سے نوازا گیا ہے، اور یہ اس میں جو ہے کلوسکر انجنز ہے، اور جادو جو ہے وہ گیئر باکس کا ہے۔ ہمارا گیئر باکس کا ملٹی سپیڈ ٹرانسمیشن ٹریکٹر ہم نے بنایا ہے، جس سے کیا ہے کہ ڈیزل کی بچت ہوگی ملٹی سپیڈ کے کارن، اور سمے کی بچت ہوگی۔ چک متھن باغ مہتاب میں لنک روڈ کی خستہ حالی، مقامی لوگوں کو پریشانیوں کا سامنا، حکام سے مداخلت کی اپیل۔ منشیات کے خلاف پولیس کی مہم تیز، بڑگاہ میں منشیات فروش گرفتار، ممنوعہ مادہ برآمد۔ کپواڑہ میں پولیس نے اغوا شدہ خواتین کو بازیاب کر لیا ہے، ملزم کو گرفتار کر کے سلاخوں کے پیچھے دھکیل دیا گیا۔ موسمی سرما سے قبل ہی وادی کے مختلف اضلاع میں غیر اعلانیہ بجلی کٹوتی شروع، محکمہ بجلی کے خلاف لوگوں کی ناراضگی میں اضافہ، بجلی برابر فراہم کرنے کا مطالبہ۔ اور آخر میں یہ خبر کہ وسطی ضلع بڑگام کے تحصیل چار شریف کے کہگام علاقے میں سی آر پی ایف گاڑی کو حادثہ پیش آیا، جس کے نتیجے میں 19 اہلکار زخمی ہوئے ہیں، جن میں سے 9 کو سری نگر منتقل کیا گیا۔ اطلاع کے مطابق جمعرات کے روز چار شریف پکھر پورہ شاہراہ پر کہگام کے نزدیک سی آر پی ایف کی ایک گاڑی ڈرائیور کے قابو سے باہر ہو کر لڑک گئی۔ معلوم ہوا کہ حادثے کی اطلاع ملتے ہی مقامی لوگ اور جموں کشمیر پولیس کے اہلکار جائی موقع پر پہنچے اور زخمیوں کو طبی امداد کی خاطر سب ضلع ہسپتال چار شریف منتقل کیا، جہاں سے 9 کو مزید علاج و معالجے کی خاطر صدر ہسپتال سری نگر منتقل کیا گیا۔ زخمیوں میں سے 2 کی حالت نازک بتائی جاتی ہے۔ درِ اثنا پولیس نے معاملے کی نسبت کیس درج کر کے مزید تحقیقات شروع کر دی ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت۔ اللہ حافظ۔